नाजरीन, कभी आपने सोचा है कि अल्लाह के बनाए हुए पहाड़ों, झीलों और बहते दरियाओं के बीच अगर जिना, बेपर्दगी और फहाशी का बाजार गर्म कर दिया जाए तो क्या वो ज़मीन खामोश रहेगी? क्या वो आसमान अपनी गैरत बर्दाश्त करेगा? क्या वो दरिया सिर्फ पानी बहाएंगे या लाशें? आज हम बात कर रहे हैं उन शर्मनाक मनाजिर की जो पाकिस्तान की हसीन तरीन वादियों में दिन की रोशनी और कैंप फायर की रातों में खुलेआम अंजाम दिए जा रहे हैं। बाबूसर टॉप, नारान, कागान, चिलास, गिलगित ये अब सियाहती मकाम नहीं, बेहयाई की नुमाइश गाहें बन चुके हैं। कैंपिंग के नाम पर नौजवान लड़के लड़कियां एक ही खैमे में सोते हैं। होटलों को लव पॉइंट्स कहा जाने लगा है। मंशियात, शराब, नाच गाना और ऐसे ऐसे मनाजिर जो अगर आपने देख लिए तो शायद पहाड़ों से मोहब्बत करना छोड़ दें। और ये कोई इल्ज़ाम नहीं, बल्कि वहाँ ऐसे ऐसे मनाजिर रिकॉर्ड हो चुके हैं जो हम आपको आगे चलकर दिखाएंगे। जी हाँ, आज की वीडियो में हम वो सच दिखाएंगे जो मीडिया नहीं दिखाता, वो मनाजिर जो आपके होश उड़ा देंगे, वो हकीकत जिसे सुनकर दिल कांप उठेगा। इसलिए गुजारिश है, ये वीडियो आखिर तक ज़रूर देखिए, क्योंकि आप वो कुछ जानने वाले हैं जो शायद किसी ने आज तक इतने वाज़ी अंदाज में नहीं बताया। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, जब ये वाकया हुआ तो वो लम्हा ऐसा था कि दिल कांप उठा, जमीन हिल गई और आसमान गोया खून के आंसू रो रहा था। ये बाबूसर टॉप था, वही इलाका जिसे देखकर लोग कहते थे कि ये दुनिया का सबसे हसीन मकाम है। लेकिन उस दिन वहां हुस्न नहीं, खौफ का राज था। बादल इस शिद्दत से गरजे जैसे जमीन पर कहर बरसाने का हुक्म दिया जा चुका हो। लम्हों में आसमान खुल गया, बारिश ऐसे बरसने लगी जैसे आसमान टूटकर जमीन पर गिर रहा हो। वो पहाड़ जिन्हें हमने कभी खामोश और पुरअमन देखा था, अचानक पत्थरों के तूफान में बदल गए। पानी के रेले जंगली जानवरों की तरह चीखते हुए नीचे उतरे और अपनी राह में आने वाली हर चीज को बहा ले गए। गाड़ियां, ट्रक और मोटरसाइकिल सब लम्हों में खिलौने बन गए और सैलाबी पानी उन्हें बहा कर ले गया। लोग अपनी आंखों के सामने अपनी जानें और अपनों को मौत के हवाले होते देख रहे थे। हर तरफ एक कयामत का मंजर था। रिपोर्ट्स के मुताबिक दर्जनों लोग लम्हों में पानी की बेरहम मौजों का शिकार हो गए। मकामी रेस्क्यू एहलकारों ने बताया कि कई गाड़ियां मलबे में दफन हो गईं, कई खानदान पलक झपकते में सफा हस्ती से मिट गए। ऐसे लग रहा था जैसे ये पहाड़ और वादियां जो कभी मोहब्बत और सुकून का पैगाम देती थीं, अब इंसान की नाफरमानियों के खिलाफ गवाही दे रही हों। सोचें जरा, जब आपके इर्द गिर्द पानी ही पानी हो, जब हर सिमत लाशें तैरती दिखाई दें, जब कोई माँ अपने बच्चे की लाश को गोद में लिए बैठी हो और जब एक बाप अपनी बीवी और बच्चे की चीखों के दरमियान खुद भी पानी में डूबने लगे, तो क्या इससे ज्यादा हौलनाक मंजर कोई हो सकता है? पहाड़ों से बहने वाले पानी की गूंज लोगों की चीखों में मिलकर एक ऐसी आवाज पैदा कर रही थी जो सीधी दिल के आर पार हो रही थी। यह हादसा महज बारिश का नतीजा नहीं था, ये इस हद से बढ़ चुकी बेहयाई और नाफरमानी का जवाब था। वो होटल जहां कभी निकाह के बाद जोड़े अपनी नई जिंदगी का आगाज करने आते थे, अब वहां रात गुजारने के लिए पैकेज बुक होते हैं। कपल डिस्काउंट के नाम पर जो कुछ हो रहा है वो बेपर्दगी, गैर शरई ताल्लुकात और शर्म हया का जनाजा है। ये सब कुछ इस कदर आम हो चुका है कि मकामी लोग भी अब अपने घरों से बाहर निकलने से कतराते हैं। मुझे याद है, एक दिन मैं एक मकामी बुजुर्ग से मिला। उनकी आंखों में दुख और चेहरे पर परेशानी साफ झलक रही थी। उन्होंने एक लंबी आह भरी और कहा, बेटा, हमारे इलाके में अब इज्जतदार लोग बाहर जाने से घबराते हैं। होटलों के बाहर लड़के लड़कियां सरेआम गले मिल रहे होते हैं, हाथों में हाथ डाले घूमते हैं, और सबसे अफसोसनाक बात यह है कि होटल का अमला खुद इनका वेलकम करता है जैसे ये कोई मामूल की बात हो। ये सब देखकर दिल खून के आंसू रोता है। उनकी आवाज में दर्द था, एक ऐसा दर्द जो अपने इलाके की बिगड़ती सूरत हाल पर था। पहले कैंपिंग का मतलब था कुदरत के करीब रहना, सितारों के नीचे सोना और अल्लाह की बनाई हुई खूबसूरत दुनिया को देखकर उसकी अजमत का एहसास करना। लेकिन अब कैंपिंग सिर्फ कुदरत के करीब सोने का नाम नहीं रही, बल्कि ये करीब होने का एक नया बहाना बन चुकी है। खैमे जो कभी इबादत और सुकून की जगह थे, अब गुनाहों के स्टेज बन चुके हैं। रात गए बोन फायर होता है जहां मौसीकी की धुनों पर शराब के घूंट पिए जाते हैं, कह कहे गूंजते हैं, गालियां दी जाती हैं और नाजेबा रक्स होता है, और आखिर में वो अमल होता है जिसे बयान करना भी जबान को शर्माता है। ये सब कुछ खुलेआम हो रहा है, ना कोई शर्माता है और ना कोई छुपाता है। इससे भी ज्यादा अफसोसनाक बात यह है कि कुछ नौजवान तो ये सब कुछ सोशल मीडिया पर लाइव दिखाते हैं। इन्हें जरा भी शर्म महसूस नहीं होती। ऐसी वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो चुकी हैं जिनमें देखा जा सकता है कि होटल के अंदर कमरे रक्स गाह बने हुए हैं।
ٹریول ولاگ کے نام پر فحاشی دکھائی جا رہی ہے اور نوجوان لڑکیاں خود ویڈیو بنا کر کہتی ہیں یہ ہماری فری لائف ہے، ہمیں کسی سے شرم نہیں۔ یہ الفاظ سن کر دل دہل جاتا ہے۔ انہیں یہ احساس ہی نہیں کہ وہ کس گہری کھائی کی طرف جا رہے ہیں۔ تو پھر جب انسان اس قدر بے باک ہو جائے تو رب کا غضب بھی فری ہوتا ہے۔ وہ کسی وارننگ کے بغیر آتا ہے۔ وہ نہ امیر دیکھتا ہے، نہ غریب، نہ بچہ، نہ بوڑھا۔ وہ صرف گناہ دیکھتا ہے اور پھر انصاف کرتا ہے۔ ہم نے قدرت کے ان حسین مقامات کو گناہوں کا تھیٹر بنا دیا ہے۔ ہوٹلوں میں نکاح نہیں، فقط راتیں گزاری جا رہی ہیں۔ خیموں میں قرآن نہیں، گانوں کی گونج ہے۔ جھیلوں کے کنارے ذکر نہیں، کہکہیں اور گالیاں ہیں۔ درختوں کے سائے میں دعا نہیں، بے پردگی ہے۔ کچھ مقامی صحافیوں نے بتایا کہ ہم نے زندگی میں پہلی بار اتنے ننگے مناظر دیکھے اور پہلی بار زمین کو اپنے ہی لوگوں سے شرماتے دیکھا۔ یہ الفاظ بہت گہرے ہیں اور اس صورتحال کی سنگینی کو بیان کرتے ہیں۔ یہ صرف ایک علاقے کی کہانی نہیں، بلکہ یہ ایک عالمی مسئلہ بن چکا ہے جہاں اخلاقی اقدار پامال ہو رہی ہیں۔ ہمیں یہ سوچنا ہوگا کہ ہم کس سمت جا رہے ہیں اور اس کا انجام کیا ہوگا۔ اگر ہم نے اپنی اصلاح نہ کی تو پھر قدرت کا انصاف بہت سخت ہوگا۔ یہ کہانی صرف ایک علاقے کی نہیں، بلکہ یہ ایک آئینہ ہے جو ہمیں ہماری معاشرتی اقدار کی زبوں حالی دکھا رہا ہے۔ ہم نے اپنے ہاتھوں سے اپنی تہذیب اور اپنی روایات کا گلا گھونٹ دیا ہے۔ وہ نوجوان جو ہمارے مستقبل کے معمار ہیں، انہیں آزادی کے نام پر بے روی کی طرف دھکیلا جا رہا ہے۔ انہیں یہ سکھایا جا رہا ہے کہ اپنی مرضی سے جینا ہی اصل زندگی ہے، چاہے اس میں اخلاقیات کی دھجیاں ہی کیوں نہ اڑ جائیں۔ انہیں یہ نہیں بتایا جاتا کہ حقیقی آزادی وہ ہے جو انسان کو گناہوں کی زنجیروں سے آزاد کرے۔ اور دوستو، یہ سب کچھ صرف اس لیے نہیں ہو رہا کہ ماحول خراب ہو گیا ہے، بلکہ اس کے پیچھے کچھ خاص لوگ اور تنظیمیں کام کر رہی ہیں۔ ایسی تنظیمیں جو نظر تو نہیں آتی، لیکن ہمارے بچوں کی سوچ بدلنے کی کوشش کر رہی ہیں۔ انہی تنظیموں میں ایک بہت مشہور نام ہے جسے کہتے ہیں LGBTQ۔ یہ لوگ شروع میں تو کہتے ہیں کہ سب کو برابری کا حق ملنا چاہیے اور سب کو اپنی زندگی اپنی مرضی سے جینے کا حق ہونا چاہیے، جو بات سننے میں اچھی لگتی ہے، لیکن جب آپ اندر جھانکیں گے تو اصل حقیقت سامنے آتی ہے۔ یہ لوگ صرف مختلف طریقے کی شادیوں یا مرد و عورت کے درمیان فرق کی بات نہیں کرتے، یہ تو اس حد تک چلے جاتے ہیں جہاں وہ دین، شرم، حیا، رشتے، گھر اور یہاں تک کہ اللہ کے بنائے ہوئے اصولوں کو بھی برا کہنا شروع کر دیتے ہیں۔ یہ لوگ لڑکیوں کو خاص طور پر اپنا نشانہ بناتے ہیں۔ انہیں سوشل میڈیا پر ایسے پیغامات بھیجے جاتے ہیں، ایسے انفلوئنسرز دکھائے جاتے ہیں جو بار بار انہیں یہ بات سکھاتے ہیں کہ تم آزاد ہو، تمہیں کسی کو جواب دینے کی ضرورت نہیں، نہ ماں کو، نہ باپ کو، نہ دین کو، نہ کسی مولوی کو۔ انہیں کہا جاتا ہے کہ اگر تمہارا دل کہے کہ تم رات کے 2 بجے باہر نکلو، گانا گاؤ، ناچو اور اپنی تصویریں سب کو دکھاؤ تو اس میں کوئی برائی نہیں، تمہاری زندگی ہے، تمہیں مکمل آزادی ہے۔ اب یہی وجہ ہے کہ بہت سی لڑکیاں پردہ کرنا چھوڑ چکی ہیں۔ پہلے جو لباس حیا کی علامت تھا، اب وہ بیکورڈ کہلاتا ہے۔ اب وہ لباس پسند کیا جاتا ہے جس میں جسم نمایاں ہو، جسے پہن کر تصویریں زیادہ لائکس لیں۔ انہیں بتایا جاتا ہے کہ اگر تم نے اپنا چہرہ یا جسم چھپایا تو تم دبی ہوئی ہو، کمزور ہو۔ اور اگر وہ لڑکیاں پردہ کریں، نماز پڑھیں یا دین کی بات کریں تو انہیں پرانا، دقیانوسی یا بیک ڈیٹڈ کہا جاتا ہے۔ ماں باپ کی بات اب قید لگتی ہے۔ گھر کے اصول جو کبھی محبت سے بنے تھے اب جیل جیسے لگتے ہیں۔ جب کوئی ماں یا باپ اپنی بیٹی کو پردے کا کہے یا کہے کہ رات کو باہر نہ نکلو تو لڑکیاں فوراً کہتی ہیں یہ پرانی سوچ ہے، آپ لوگ زمانے کے ساتھ نہیں چل رہے۔ بلکہ کچھ تو کہتی ہیں یہ مردوں کا بنایا ہوا سسٹم ہے جو ہمیں دبانے کے لیے بنایا گیا ہے۔ دوستو، جب بچی کا دل اپنی ماں سے دور ہو جائے تو سمجھ لو کہ یہ صرف اس کی سوچ کی تبدیلی نہیں، یہ ایک سوچی سمجھی چال ہے۔ یہ تنظیمیں ان لڑکیوں کو سوشل میڈیا پر ہیرو بنا دیتی ہیں۔ انہیں یوٹیوب پر، انسٹاگرام پر، ٹک ٹاک پر لاکھوں فالوورز دے دیے جاتے ہیں۔ انہیں انعامات دیے جاتے ہیں، اشتہارات ملتے ہیں تاکہ اور لڑکیاں بھی اسی راہ پر چلیں۔ جو لڑکی جتنی زیادہ بے باک، بے پردہ اور بے حیا ہو، اسے اتنا ہی ماڈرن اور کامیاب دکھایا جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آج کی بچیاں دل کی باتوں پر چل رہی ہیں، چاہے وہ بات غلط ہو، چاہے وہ بات دین کے خلاف ہو یا شرم و حیا کے خلاف۔ ناظرین، یہی کچھ ہم نے بابوسا ٹاپ میں بھی دیکھا۔ وہی سوچ، وہی رویہ، وہی بے خوفی اور پھر وہی نتیجہ۔ جب انسان گناہ کو معمول سمجھ لے، جب حیا کو پرانا فیشن سمجھا جائے، جب لڑکیوں کا راتوں کو خیموں میں غیر مردوں کے ساتھ سونا ایک نارمل بات بن جائے اور ہوٹلوں میں نکاح نہیں صرف تعلقات ہوں، تو پھر رب خاموش نہیں رہتا۔ پھر آسمان سے پانی نہیں عذاب اترتا ہے، پھر زمین صرف راستے نہیں کھولتی، قبریں بھی کھول دیتی ہے۔ بابوسا کاپ پر جو سیلاب آیا وہ صرف بارش نہیں تھی، وہ ایک الہی پیغام تھا، ایک چیخ تھی فطرت کی جو کہہ رہی تھی رک جاؤ، تم حد پار کر چکے ہو۔
लेकिन अफसोस, कुछ ने इसे एक हादसा कहा, कुछ ने कहा यह कुदरती आफत है, लेकिन किसी ने यह न सोचा कि यह इबरत का मकाम है। ये रब की तरफ से वो धक्का था जो हमें जगाने आया था। ये सिर्फ उन लोगों की सज़ा नहीं थी जो वहाँ मौजूद थे, ये हम सब के लिए एक तंबीह थी। अगर हम अब भी ना संभले, अगर हमने अपनी नस्लों को ना संभाला, अगर हमने जो दिल करे वो करो वाला फ़लसफ़ा तर्क ना किया, तो अगला बाबू सर टॉप शायद हमारे शहर, हमारे मोहल्ले या हमारे घर की छत पर उतरे। ये वक्त है तौबा का, इस्लाह का, अपने रवैये बदलने का, क्योंकि कुदरत की वार्निंग बार बार नहीं आती, और जब वो आखिरी बार आती है तो फिर वापसी का कोई रास्ता नहीं होता। अब फैसला आपके हाथ में है। क्या हम इन मनाजिर को सिर्फ एक वीडियो की हद तक देखकर भूल जाएंगे, या हम अपने दिल, अपनी नस्ल और अपनी सोच को बदलने का अहद करेंगे? अगर आपको लगता है कि वाकई ये वीडियो एक सच्चाई को बेनकाब कर रही है, तो इसे रोक कर न रखें, शेयर करें, आगे पहुंचाएं, ताकि ये पैगाम हर उस इंसान तक पहुंचे जो अभी गफलत की नींद में है। कमेंट्स में अपनी राय जरूर लिखें, और अगर आप चाहते हैं कि हम मजीद ऐसी वीडियोस बनाएं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं और सच की आवाज़ के साथ जुड़े रहें, क्योंकि नाजरीन, ये सिर्फ एक वीडियो नहीं, ये हमारी बेदारी की आखिरी कोशिश हो सकती है। रब हमें दोबारा मौका दे ये ज़रूरी नहीं, लेकिन हम अपनी इस्लाह करें, ये अब फ़र्ज़ है।